बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम मेरे प्यारे व्यूवर्स को कश्मीर फूड विलेज में खुश आमदीद कहते हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं आलू की लाजवाब ज़बरदस्त टिक्कियाँ। ये टिक्कियाँ इतनी ज़बरदस्त, मज़ेदार और बेहतरीन आपके किचन में बनेंगी कि आप बाज़ार से आलू की टिक्कियाँ लाना भूल जाएंगे। इनको बनाने का तरीका नहायत आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं आलू की टिक्कियाँ बनाना। 1 किलो आलू ले लेंगे, उनको उबाल लेंगे। आधी कटोरी सब्ज़ धनिया ले लेंगे, आधी कटोरी सब्ज़ मिर्च काट लेंगे। 2 चम्मच अनारदाना लेंगे, इनको धोकर साफ कर लेंगे। एक प्लेट में ब्रेड क्रम्स ले लेंगे। इनको बनाने का तरीका क्या है, इसकी वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। ये नहायत क्रंची दानेदार बनेंगे। एक प्लेट में 2 मीडियम साइज़ के प्याज काट लेंगे। ये हमने मसाला जात लिए हैं। इसमें क्या है, आधी चम्मच सूखा धनिया, 2 चुटकी लहसुन का पाउडर, 1 चम्मच कुटी लाल मिर्च, आधी चम्मच नमक और आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर है। अब हम इन तमाम अज्जा से आलू की स्पेशल टिक्कियाँ बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये हमने एक फ्राई पैन ले लिया है। इस फ्राई पैन के अंदर 3 या 4 चम्मच घी लेंगे। इसके अंदर हम कटी हुई प्याज डाल देंगे। कटी हुई प्याज डालने के बाद हम इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। हमें यहाँ पे प्याज को गलाना है, जलाना नहीं। तो देखें जनाब, मैंने प्याज को भूनना शुरू कर दिया है, गलाना शुरू कर दिया है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारे तमाम प्याज गल चुके हैं। अब हम इनके अंदर बाकी तमाम अज्जा डाल देंगे। सबसे पहले डालेंगे सब्ज़ मिर्च, उसके बाद सब्ज़ धनिया डालने के बाद वो तमाम मसाला जात वो भी डाल देंगे। ये मैंने अनारदाना डाल दिया है। अनारदाना डालने के बाद तमाम मसाला जात जो इकट्ठे मैंने लिए थे वो डाल देंगे। अब इस तमाम मसाला जात को इस फ्राई की हुई प्याज के अंदर हम भुनना शुरू कर देंगे। ये भुना हुआ मसाला टिक्कियों को बहुत ज़बरदस्त और मज़ेदार बना देगा। तो देखिए जनाब, हमारा मसाला भुन चुका है। और तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। तो लीजिए जनाब, हमारा तमाम मसाला भुन चुका है। अब हम इसको उतार लेंगे। मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये कितना मज़ेदार पक चुका है। देखें, हमारा तमाम मसाला इसके अंदर पक चुका है। अब मैं इसको उतार लेता हूँ। ये मैंने एक बाउल लिया है। इस बाउल के अंदर मैंने उबले हुए आलू ले लूँगा। इन तमाम उबले हुए आलूओं को इसके अंदर लेने के बाद इसको मैं स्मैश कर लूँगा, यानी कि कूट लूँगा। तो मैं तमाम आलूओं को इसके अंदर कूट लूँगा। आलू ना ज़्यादा उबले हुए होने चाहिए, ना ज़्यादा गले हुए होने चाहिए। इस तरीके से आपकी टिक्कियाँ अच्छे तरीके से बन जाएंगी। तो लीजिए जनाब, मैंने तमाम आलू जो थे उनको स्मैश कर लिया है। तमाम आलूओं को स्मैश करने के बाद अब मैं इसके अंदर वो मसाला जो मैंने भून लिया था वो इसके अंदर डाल दूंगा। तो लीजिए जनाब, हमारा मसाला ठंडा जो हो चुका है, भुन चुका है, उसको हम इसके अंदर डाल देते हैं। उबले हुए आलूओं के अंदर मसाला डालने के बाद इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। और तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। तो लीजिए जनाब, मैंने इनको मिक्स करना शुरू कर दिया है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो मेहरबानी करके जनाब हमारे चैनल कश्मीर फूड विलेज को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो लीजिए जनाब, हमारा तमाम मसाला मिक्स हो चुका है। अब हम इसके छोटे छोटे बाउल बनाएंगे। ये छोटे छोटे बाल जब हम बनाएंगे उसको अच्छे तरीके से हम दबा लेंगे कि कहीं दरमियान में से कोई सख्त आलू अगर है भी तो वो बीच में उसको खला ना बना दे। देखिए, मैं सख्त हाथों के साथ इसके बाल बना रहा हूँ।
اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ تو لیجئے جناب ہمارے بال بننا شروع ہو گئے ہیں۔ اسی طریقے سے تمام مسالہ جات یعنی کہ تمام مکسچر کے میں تمام بال بنا لوں گا۔ اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ تو دیکھیں جناب تمام بال بن چکے ہیں۔ اب ان تمام بال کو میں ایک ایک کر کے ٹکی بنانا شروع کر دوں گا۔ یہ میں نے بیسن کا سولوشن لیا ہے جو میں اس کے اوپر کرمز لگانے کے لیے استعمال کروں گا۔ آپ نے ایک بال لیا، اس کو ہلکا سا پریس کیا، پریس کرنے کے بعد اس کے کناروں کو گول کر لیا۔ گول کرنے کے بعد اس کو میں بیسن کے اندر ڈالوں گا، لیکن میں اس سے پہلے تمام بالز کو ٹکیاں بنا لوں گا تاکہ یہ پروسیس مجھے بار بار نہ کرنا پڑے۔ اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ تو دیکھیں جناب ہماری تمام ٹکیاں تیار ہو چکی ہیں۔ اب ان کو ہم بیسن کے سولوشن کے اندر ڈال کر اس کے بعد ایک ہاتھ سے ہم اس کو بیسن میں ڈالیں گے، دوسرے ہاتھ سے اس کے اوپر کرمز لگائیں گے تاکہ اگر آپ کے گیلے ہاتھ ہوں گے تو کرمز صحیح طریقے سے نہیں لگے گے۔ کرم دونوں سائڈ پہ لگانے کے بعد اس کے کناروں پہ بھی لگائیں گے اور اس کو فرائی کرنا شروع کر دیں گے۔ تو لیجئے جناب ہماری ٹکیاں فرائی ہونے کے لیے تیار ہیں۔ اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ایک سائڈ سے فرائی کرنے کے بعد میں اس کی سائڈ کو پلٹ دوں گا تاکہ دوسری طرف سے بھی یہ ہماری ٹکیاں اچھے طریقے سے فرائی ہو جائیں۔ بڑی احتیاط کے ساتھ جناب، گھی گرم ہے، کہیں آپ کا ہاتھ نہ جل جائے۔ دیکھیں جناب یہ کتنی خوبصورت، زبردست اور مزیدار کرنچی سائیڈ اس کی پک چکی ہے۔ اسی طریقے سے میں تمام ٹکیوں کو پکا لوں گا۔ اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ماشاءاللہ بہت اچھی خوشبو آ رہی ہے، بہت خوبصورت ٹکیاں نظر آ رہی ہیں۔ اسی طریقے سے میں باقی ٹکیوں کو بھی اس کے اندر پکا لوں گا۔ تو لیجئے جناب میں دوسری شفٹ میں اور ٹکیاں پکانا شروع کر رہا ہوں۔ اس طریقے سے میں تمام ٹکیوں کو پکا لوں گا۔ تمام ٹکیوں کو فرائی کرنے کے بعد میں آپ کو ڈش آؤٹ کر کے دکھاؤں گا کہ یہ کتنی زبردست، کتنی لاجواب اور کتنی اسپیشل بنی ہیں۔ تو لیجئے جناب آپ کے سامنے لاجواب، زبردست اور اسپیشل آلو کی ٹکیاں تیار ہیں۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، میرے اللہ تعالیٰ کی قدرت، کتنی خوبصورت اور کتنی مزیدار، کتنی زبردست ٹکیاں آلو کی تیار ہو چکی ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو مہربانی کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور یہ آلو کی ٹکیاں بنا کر اپنے گھر والوں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے رشتہ داروں کو کھلائیں اور ہمارے چینل کے نیچے کمنٹ کریں کہ یہ ٹکیاں کیسی بنی ہیں۔ اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ہماری ویڈیو دیکھنے کا آپ کا بہت بہت شکریہ۔